پیغام رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العلي العظيم. نحمده ونصلي ونسلم على خاتم الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آواں جو میزبان ابوالحسن محمد عبدالخالق قادری اویں ॾिसी रहिया आहियो सिंध TV जी सहरी नशरियात जो प्रोग्राम पैगाम रमज़ान. ऐं अॼु असांजे इन 24हीं सहरी जी प्रोग्राम जी जेको टॉपिक आहे असांजो उहो आहे सूद व्याज जी मज़म्मत. व्याज छा आहे? अॼु जे हिन दौर में व्याज केतिरनि ई घरनि खे तबाह बर्बाद करे चुको आहे. इहो व्याज आख़िर लालच में अची करे मजबूर थी करे व्याज वठनि था पिया ऐं ॾियण वारो लालच में त मुंहिंजो माल वधे. हक़ीक़त छा आहे इन जी? अल्लाह तबारक व ताला व्याज, सिंधीअ में व्याज चऊं था, उर्दू में सूद चइबो आहे, हिनखे रिबा चइबो आहे. त हाणे इहा शइ अल्लाह तबारक व ताला जल जलालहू जी पाक कलाम में जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे नज़दीक ऐं मुआशिरे खे अल्लाह पाक छा थो फरमाए, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छा फरमायो आहे ऐं मुआशिरे में हिन जा केतिरा नुक़सानात आहिनि. केतिरो ॾिसो जेका शइ अल्लाह तबारक व ताला असां ते हराम कई आहे उन जा नुक़सानात उन ते गुफ़्तगू थींदी. इंशाअल्लाह तबारक व ताला तव्हां ॾाढो इन मां मज़ो वठंदो ऐं फ़ाइदो बि थींदो ऐं नुक़साननि खां बची वेंदो इंशाअल्लाह. सो अॼु जो प्रोग्राम तमामु अहम आहे. 24हों रोज़ो इन जी सहरी जो ही प्रोग्राम आहे. अवां इनखे गौर सां ॾिसो, इंशाअल्लाह तबारक व ताला खोड़ सारो इल्मु हासिलु थींदो. इन इहे प्रोग्राम में असांजी मुआवनत कई आहे बहितरीन आलिम दीन आहिनि, कराची शहर सां ताल्लुक़ रखनि था ऐं ज़बरदस्त इल्मी गिरफ़्त आहे उन्हनि जी. क़ुरान हदीस जी मसाइल, फ़िक़े जे मसाइल ते बहितरीनु गुफ़्तगू कंदा आहिनि. अॼु असां उन्हनि खे मदऊ कयो आहे. पहिरीं आउं उनजो तारुफ़ करायां, उन खां पोइ सवाल जवाब नातुनि जी तरफ़ हलंदासूं. अॼु असांखे हिन बहितरीनु प्रोग्राम में शरीक थिया असांजे प्रोग्राम में अल्लामा मोहम्मद तारिक कादरी साहब. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अल्लामा साहब आप एक बार फिर तशरीफ़ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. जज़ाकल्लाह. अल्लाह आपका आना अपनी बारगाह में क़बूल फरमाए. ऐं असां वटि अॼु जेका अवां तिलावत क़ुरान पाक ॿुधी आहे कारी फैसल महमूद वड़ाइच साहब. अस्सलाम वालेकुम.
وعلیکم السلام ورحمۃ قاری صاحب اللہ ماشاء اللہ آج آپ نے بہترین تلاوت کی، ویسے بھی اچھی کرتے ہیں، اللہ آپ کی اس تلاوت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اج اسانجے ان پروگرام میں ب سٹھا نعت خوان اوان جی آڈو انشاءاللہ نعتوں پیش کندا، اوان جی دل خوش تھیندی، مزو بھی ایندو. سحری جی ہن وقت میں جڏहिं رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم جو ذکر خیر تھے تو واقعی عاشقن غلامن جی دل جھومی اٹھندی ہے. محمد ارشد لودھی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے ہیں؟ شکریہ، بہت شکریہ آپ تشریف لائے. جزاک انہن سان گڈ آیا اساں بیا نعت خوانن محمد محسن اختر السلام علیکم. وعلیکم ماشاء اللہ السلام. جناب آپ کا شکریہ آپ تشریف لائے. تو ناظرین اساں جی ہی روایت رہی ہے تلاوت قرآن پاک اللہ جو کلام تھی ویو ان کھاں پوء اساں اٹھندے ہی نعت شریف ॿुधंदा आहियूं. سو पहिरीं نعت شریف ॿुधूं था सिंधीअ में نعت पढ़ंदा आहिनि असांजा मोहम्मद अरशद लोधी साहब. इहा नात इन खां ॿुधूं त पोइ वरी अॼोके टॉपिक ते गुफ़्तगू कंदासूं. जी अरशद भाई. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اپنی جانب سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور سندھ ٹی وی کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں خوبصورت رمضان ٹرانسمیشن پر ماشاءاللہ. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. بدیوں برسر اتھم مکسر اغسنی یا رسول اللہ. بدیوں برسر اتھم مکسر اغسنی یا رسول اللہ. سخی سرور سڈا ہر اغسنی یا رسول اللہ. بدیوں برسر اغسنی یا رسول اللہ. سخی سرور سڈا ہر اغسنی یا رسول اللہ. بدیوں برسر اتھم مکسر اغسنی یا رسول اللہ. عمر برباد تھی ویا حتیٰ ہر کار بھی ویا. عمر بیکار تھی ویا حتیٰ ہر کار بھی ویا. زمانے بھر نہ تھم بیو در اغسنی یا رسول اللہ. بدیوں برسر اتھم مکسر اغسنی یا رسول اللہ. قبر کاری اندھاریا نموکھا تھی تیاریا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. قبر کاری اندھاریا نموکھا تھی تیاریا. لحد اندر آوادھر اغسنی یا رسول اللہ. لحد اندر آوادھر اغسنی یا رسول اللہ. بدیوں برسر
أثم وكسر أغثني يا رسول الله सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लामा साहब, आज के टॉपिक के मुताबिक आज मुख्तसर वक्त में हमें ये बताएं कि कौन सा मुनाफा सूद में आता है, सूद है क्या चीज़, बुनियादी इसकी हैसियत क्या है, कौन सा अब काम जो बंदा करे तो वो सूद में जाएगा और वो गुनाह होगा। तो सूद की आसान अल्फाज में डेफिनेशन पेश करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का टॉपिक जो है वो इंतहाई अहमियत का हामिल है और सूद इंतहाई ख़तरनाक ज़रिया आमदनी है कि जो अल्लाह और उसके रसूल को गज़ब देने की दावत है सूद को इख्तियार करना। अब सूद के हवाले से आम फहम अल्फाज में अगर हम समझना चाहें तो सूद, जिसको अरबी में रिबा कहते हैं, अमूमी तौर पर इसको ब्याज का नाम भी जो है वो दिया जाता है। सिंधी में ब्याज कहते हैं इसको। सिंधी में ब्याज बोलते हैं, वाव से ब्याज। ब्याज, ठीक है। तो बहरहाल ये सूद कहिए या ब्याज कहिए या रिबा कहिए, इसके माना है ज़्यादती के, बढ़ाने के। और इस्तिलाही तौर पर, इस्तिलाह में आसान तौर पर अगर हम समझना चाहें तो वो माल की ज़्यादती के जैसे ज़रूरतमंद को ज़रूरत की अदायगी की मोहलत के तौर पर जो ज़्यादती हासिल की जाती है उसको सूद कहते हैं। किसी ज़रूरतमंद को ज़रूरत की शय दी और उस पर जो है वो ज़्यादती का मुतालबा किया, तो ये ज़्यादती से मुराद इजाफा लेना, इजाफा और जिन्स तब्दील ना हो। जी। अब ये है कि इसमें जिन्स का भी मसला है, इसमें वज़न का भी मसला है। अब मिसाल के तौर पर गंदम के मौके पर हमारे यहाँ गांव गोठों में ये चलता है कि अपने यहाँ कम हुई या फिर कहीं पर बहुत भारी भरकम सौदा बना तो हमने जो है वो गंदम उठा ली कि आपकी मरतबा मेरी पैदावार में तो इतनी गंदम हुई नहीं, अगली मरतबा मैं इस गंदम के बदले में, ये जिन्स एक ही है, इस गंदम के बदले में ज़्यादा गंदम तुम्हें अदा करूँगा। या जिससे हमने ली तो उसने मुतालबा किया कि मैं इससे ज़्यादा फिर अगले मौसम में जो है वो गंदम लूँगा। तो ये ज़्यादती जो है ये सूद में शामिल होगी। अब ये वज़न का भी मामला है कि वज़न में कोई चीज़ हमने ली, यानी फिर वही मामला जो गंदम का लिया जाए या जौ का लिया जाए कि अब मेरी ज़रूरत है, मेरा कहीं पर मामला जो है वो ज़्यादा में बढ़ गया, मैंने आपसे लिया, अब आपने जो है वो मुझसे मुतालबा ये किया कि फिर अगली मरतबा जब मैं आपसे लूँगा इससे ज़ायद लूँगा। यानी जिन्स एक ही है लेकिन उस पर ज़्यादती का मामला जो है वो ईजी। और इसी तरह से माल अगर रुपए की सूरत में है तो उसका भी यही मामला होगा कि अब मुझे ज़रूरत है, ज़रूरत के वक्त में मैंने आपसे कोई माल लिया, पैसा लिया, अब आप मुझसे ये मुतालबा ये कर रहे हैं कि मियाँ ये माल जब आप लौटाएंगे, ये पैसा जब लौटाएंगे तो फिर ये एक्चुअल अमाउंट नहीं चलेगा बल्कि इससे ज़्यादा ही लूँगा। माशाल्लाह नाज़रीन, असन जो हिन वक्त ब्रेक जो वक्त थी चुको है, कमर्शियल ब्रेक है, सही है। आसान लफ्ज़न में अर्ज़ करें तो व्याज वो मुनाफ़ो जो जिन्स तब्दील न थे, त इन जे बारे में कुछ चवंदुसि मां पैसा ॾेई करे एतिरे शइ वठां थो, वरी उहो एतिरी शइ वठी करे वरी एतिरे पैसनि में विकिणां थो। इहो शइ ॾेई पैसो वठणु, पैसो ॾेई शइ वठणु, इहो वापारु आहे। जिन्स न मटिजे, कणिक ॾेई कणिक वठणु, पैसो ॾेई पैसो वठणु, जेका बि शइ ॾियो उहा ई शइ वाधारी करे मोहलत केतिरे बि वक़्त जी हुजे, ॾींहं जी, महीने जी, साल जी, उहो जेको वाधारो हूंदो उहो व्याज सूद में हूंदो ऐं उहो नाजाइज़ हूंदो। मोटी अचूं था पिया, नंढड़ो हिकिड़ो शार्ट कमर्शियल ब्रेक आहे। मोटी अची अल्लामा साहब सां इन टॉपिक ते इंशाल्लाह सैर हासिल बहस कंदासूं, खोड़ सारो इल्मु मिलंदो। केॾा न वञिजो, ॾिसंदा रहो सिंध टीवी। पैगामे रमज़ान। भलीकार एक बेरो बीहर 24 सहरी पुरकैफ़ लम्हात बाबरकत रात ऐं एतिकाफ़ वारा एतिकाफ़ में वेझी विया आदड़ियूं अमड़ियूं घरनि में, ऐं मर्द जेके आहिनि सो सुन्नत जे एतिकाफ़ जी नियत सां मस्जिदुनि में। जेके नाज़रीन मां ॿुधी रहिया आहियो, ॾिसी रहिया आहियो, गौर सां ॿुधो, अॼु जो टॉपिक तमामु अहम आहे, इन मुआशरे में वॾी तबाही मचाई आहे। अल्लामा साहब सां इन टॉपिक ते गुफ़्तगू करियूं था। अल्लामा साहब, इस्लाम में
سود کے متعلق کیا احکام فرمائے گئے؟ جیسا کہ میں نے پہلے بھی یہ عرض کی تھی کہ یہ آمدنی کے جتنے بھی ذرائع ہیں، اگر حرام ذرائع کو بھی ہم شمار کریں، حرام ذرائع میں بھی سب سے قبیح ترین جو ذریعہ آمدنی جو ہے نا وہ سود ہے۔ یہ اتنی قبیح شے ہے کہ اگر آپ بری چیزوں کو بھی شمار کریں گے نا، بری چیزوں کو، رشوت کو آپ شمار کریں، اسی طرح سے دیگر جتنے بھی حرام آمدنی کے ذرائع ہیں اگر ان کو آپ شمار کریں تو ان میں سب سے جو گھٹیا ترین جو ذریعہ ہے وہ سود کا ہے۔ کلام الہی نے اس کی سخت الفاظ میں جو ہے وہ مذمت فرمائی ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو دین لے کر آئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس دین کو متعارف کرایا تو جن چیزوں کو سختی کے ساتھ، جن چیزوں کی ممانعت تھی اور اس دور کے اندر عہد جاہلیت میں جو بڑے عروج پر تھی، اور بدقسمتی سے آج کے دور میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں بڑے عروج میں چل رہی ہیں یہ چیزیں، ان میں یہ سود ہے۔ اب سود کی مذمت کو آپ اس انداز میں دیکھیے، کلام الہی میں رب تبارک و تعالیٰ کا واضح طور پر حکم ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے صاحبان ایمان تقوی اختیار کرو، وذروا ما بقی من الربا، اور چھوڑ دو ربا میں سے اگر کچھ تم نے رکھا ہوا ہے، سود میں سے اگر کوئی کچھ بھی تمہارے پاس ہے یا اس سودی لین دین میں سے، اس کو فوری طور پہ ترک کر دو، ان کنتم مومنین، اگر تم صاحب ایمان ہو، اگر تم ایمان کی تکمیل چاہتے ہو، اگر تمہارے اندر ذرا برابر بھی ایمان کی رتی جو ہے وہ جر رہی ہے تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ سود کو چھوڑ دیا جائے۔ یعنی کتنے احسن انداز میں جو ہے وہ ہمیں یہ سمجھایا جا رہا ہے، صاحبان ایمان کہہ کر مخاطب کیا، اور ان کنتم مومنین پہ آیت ختم ہو رہی ہے۔ تو اب صاحبان ایمان کو بڑے ایک لطیف انداز میں سمجھایا جا رہا ہے کہ جو کچھ بھی سود کا لین دین اگر تم غلطی سے کر بیٹھے ہو یا سلسلہ یہ اختیار کر بیٹھے ہو تو فوری طور پر اس کو چھوڑ دیا جائے۔ اب اس سے اگلی آیت دیکھیے، اس میں رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر تم ایسا نہیں کرو گے، یعنی اگر تم سود اگر غلطی سے تم نے اپنا لیا، سود میں پڑ گئے، تو فوری طور پر اس کو چھوڑ دو اگر تم مومن صاحب ایمان ہو، اور اگر تم ایسا نہیں کرتے یعنی سود کو نہیں چھوڑتے، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو پھر خبردار رب تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کی جانب سے تمہیں اعلان جنگ دیا جاتا ہے۔ یعنی یہ وہ گناہ ہے جو کسی اور سے نہیں، ڈائریکٹ رب سے جنگ کرنے کے مترادف ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سختی سے منع فرمایا کہ اگر تم نہیں چھوڑو گے، اگر تم سود لینا، سود کا لین دین نہیں چھوڑو گے تو اس کا مطلب ہے کہ تم مجھ سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اب جتنا دشمن زیادہ طاقتور ہوتا ہے اتنا بڑا نقصان دیتا ہے۔ بالکل ایسا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ کوئی طاقت والا ہے ہی نہیں۔ اس فعل کی قباحت کو سمجھایا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ معیشت تباہ و برباد ہو کر رہ جائے گی۔ تم کسی بھی وجہ سے، کسی بھی ذریعے سے، کسی بھی سوچ پر اگر یہ سود کا کاروبار جو ہے وہ اختیار کر رہے ہو تو یہ تم علل اعلان تقدیر جہاں سے تمہیں ملتی ہے، جہاں سے تمہیں رزق ملتا ہے، وہ رب تمہیں حکم دیتا ہے کہ وہ تقدیر کا مالک تمہیں اس بات سے آگاہ کر رہا ہے کہ تمہارے لیے اعلان جنگ ہوگا، پھر یعنی سب کچھ تمہارا ختم ہو جائے گا سود میں پڑھ کر۔ یہ میں نے اس لیے پہلے ابتدائی میں یہ کہہ دیا کہ سب سے قبیح ترین عمل رزق کے حوالے سے، رزق کو اختیار کرنے کے حوالے سے یہ سود کا ہے۔ پھر اسی طرح سے ایک اور آیت میں رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ سود یعنی کہ دگنا چگنا کر کے جو ہے وہ مال کو نہ کھاؤ، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا، دگنا چگنا کر کر جو ہے وہ مال کو نہ کھاؤ۔ تو اس کی سختی سے جو ہے وہ مذمت کلام الہی میں اور دیگر متعدد آیات میں جو ہے وہ سود کی مذمت فرمائی گئی۔ اور جہاں تک نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات ہے تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو دیکھیے سود سے کس طرح سے پرہیز کرنے کا حکم دیا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک تو واضح طور پر یہ فرمان ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سود کا لین دین کرنے والوں کے حوالے سے لعنت فرمائی، یعنی جو ہر جہان کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے وہ لعنت فرما رہے ہیں۔ یہ اتنا کبھی ترین سود کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے گناہ کو کتنا قرار دیا کہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ اگر کوئی ایک درہم، یعنی ہمارے یہاں 1 روپیہ ہے، تو اس وقت کی بات ہے درہم دینار تھے،
تو ایک جو کوئی درہم لے تو اس کے لیے اسلام میں کتنا گناہ فرمایا گیا؟ جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ اتنا قبیح عمل ہے فرمایا، مسلم شریف کی روایت ہے اور دیگر کتب احادیث میں بھی یہ موجود ہے کہ نہ صرف سود کھانے والے پر، سود کھلانے والے پر، سود کی کتابت کرنے والے پر، تحریر کرنے والے پر، سود کی شہادت دینے والوں پر، ان چاروں اقسام کے لوگوں پر لعنت فرمائی ہے۔ سود دینے والا، سود دینے والا، سود لینے والا، سود لینے والا، سود لکھنے والا، سود دلانے والا، ہاں گواہی اور دینے والا، سود کی گواہی دینے والا، ان پانچوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لعنت فرمائی۔ ناظرین हिते हिकिड़ो वाक़ियो मुंहिंजे ज़हन में अचे पियो त कुझु माण्हुनि जी सोच हूंदी आहे, मतिलबु अलाए छो इन गुनाह खे गुनाह सम्झनि कोन था या इन जी बुराईअ खां वाक़िफ़ न आहिनि। त हिकिड़ो वाक़ियो हज़रत सैयदना इस्लाम जे चौथे ख़लीफ़े सैयदना मौला अली करमल्लाहु ताला वजुल करीम जन जे हवाले सां साईं जन हिकिड़े भेरे मस्जिद शरीफ़ जी तरफ़ आया, सुवारी यानी घोड़ो साईं जन जो हो, त हिकिड़ो शख़्स नज़र आयो, उनखे चयूं त हिन घोड़े जो ख़्यालु कर, मां नमाज़ पढ़ी मोटी अचां पोइ मां हलियो वेंदुसि, तुंहिंजी महिरबानी थींदी। हज़रत मौला अली करमल्लाहु ताला वजुल करीम जी नमाज़ पढ़ण विया, मोटी आया, ॾिठऊं त उहो शख़्स बि न आहे ऐं घोड़े जा संज न आहिनि। घोड़ो ईअं बीठो आहे, सम्झी विया त उहो चोर हो ऐं संज लाहे करे भॼी वियो। पाण हुन घोड़े खे वठी आस्ते आस्ते बाज़ार जी तरफ़ आया, बाज़ार में पहुता त उहे ई संज जेके हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजुल करीम जन जे घोड़े जा उहे टंगिया पिया दुकान ते। साईं जन फरमायो त मुंहिंजे घोड़े जा संज आहिनि। दुकानदार वाराणियो त इहे संज मूंखे हींअर हिकिड़ो शख़्स विकिणी वियो आहे, मुस्लमान हो, मां कीअं हुन ते जेको आहे सो शक करियां त हीउ हो त पंहिंजो चई करे मुंहिंजो आहे, मां हुनखां वरितो। ऐं जेका रक़म हुन घुरी त सैयदना अली मुर्तज़ा शेर ख़ुदा करमल्लाहु ताला वजुल करीम इरशाद फरमायो त हीउ पैसा वठि, इहो संज ॾे मूंखे, मगर हिकिड़ी ॻाल्हि यादि रखजांइ त हीउ मूं जॾहिं घोड़ो बीहारे नमाज़ पढ़णु वियुमि त मूं दिलि में इरादो कयो हो त हिन शख़्स खे एतिरा दिरहम मां तोहफ़े जे तौर ते ॾींदुसि जेका रक़म तोखां ई वठी करे संज विकिणी वियो आहे। मालूम थियो त जेकॾहिं थोरो सब्र करे हा त इहा रक़म हिनखे हलाल थी करे तोहफ़े में मिले हा ऐं बरोज़े हशर हीअ ज़लील ऐं ख़्वार न थिए हा। हाणे रक़म त ओतिरी मिली जेका मां हुनखे तोहफ़े में ॾियण जी नियत करे चुको हुउमि। हाणे छा थींदो, क़यामत वारे ॾींहुं चोर थी करे उथंदो ऐं चोर जी सज़ा जो हक़दार थींदो ऐं ज़लील ऐं ख़्वार थींदो। थोरो सब्र करे हा, साॻी रक़म मिलेसि हा, हलाल थी मिलेसि हा। जेकॾहिं हिन सब्र न कयो, तकड़ि कयईं, वक़्त खां अॻे घुरियईं त पोइ नसीबनि जो उहो ई मिलियो जेको उनजे लाइ हुयो, मगर हाणे हराम थी करे मिलियो। हिकिड़े भेरे सैयदना जिब्रील अमीन नबी करीम अलैहिस्सलाम जन जी बारगाह में हाज़िर थियनि था, अर्ज़ु कयूं त या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब जो पैगाम आहे त मां हर शख़्स जो रिज़्क़ उनजे लाइ लिखी छॾियो आहे, बसि उनखे हासिल करण जो ज़रियो हिलाल जो इख़्तियार करियो, तव्हांजो मुक़दर करे छॾियो आहे, हेतिरो रिज़्क़ मिलंदो, हेतिरो नसीब आहे तव्हांजो, मिली रहंदो, ज़रियो हलाल जो इख़्तियार कयो। त व्याज खां सूद खां मुड़ो, यादि रखो, वठंदो अल्लाह जो अज़ाब, अल्लाह सां जंग, ॿ बदनसीबनि सां अल्लाह ताला ऐलान जंग फरमायो, मन आद अली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब, जेको मुंहिंजे वली सां दुश्मनी करे उन सां मुंहिंजो ऐलान जंग आहे। ऐं ॿियो फरमाई जेको व्याज खां नथो मुड़े उन सां मुंहिंजो ऐलान जंग आहे। अल्लामा साहब, इस सूद के मुआशरे पर क्या मनफी असरात पड़ रहे हैं? तो ये इतना कभी अमल है सूद के हवाले से कि पूरी मईशत तबाह बर्बाद होकर रह जाती है, अनारकी फैलती है, खाना जंगी के लवाजमात। अभी भी आप ये देख लें कि जो मुल्क अपने आप को सुपर पावर कहते हैं, उन्होंने ये सूदी निज़ाम अपना कायम करके गरीब मुल्कों को पर अपना तसल्लुत जो है वो कायम किया हुआ है। अब बराबरी की बुनियाद पर अगर आते, यानी किसी भी मुल्क के हवाले से जो सुपर पावर है या अपने आप को बड़ा कहता है, अगर वो छोटों को उठान कराना चाहता कि ये भी इज्जत की ज़िंदगी जिएं, तो कभी भी सूद का तसल्लुत इन पर कायम न करता। ये आलमी तौर पर जो है वो बर्बादी का ज़रिया, मईशत की बर्बादी तो है, आलमी सुकून की बर्बादी का ज़रिया जो है ना, ये सूद के हवाले से है। फिर इसी तरह से ये है कि जो इससे अमीर हो रहा है वो ये समझ रहा है कि शायद ये सूदी कारोबार करके मैं अमीर हो रहा हूँ। आप कोई एक भी सूदी कारोबार करने वाला, कोई एक सूदी कारोबार करने वाला ऐसा नहीं दिखाएंगे कि जो दिली तौर पर तस्कीन में हो,
کہ جس طرح سے ایک غریب جو ہے وہ رزق حلال کے لیے دن بھر دہاڑی کر کے گھر پہ آ کے سکون سے سوتا ہے، کوئی ایک سودی کاروبار والا ایسا دکھا دے کہ جس کو سکون کی نیند میسر ہو، کسی کو بھی سکون کی میسر نہیں ہے۔ آج سے پہلے کی طرف ہم چلے جائیں اپنے بچپنے میں، یعنی آج سے 15-20 سال پہلے کہ جب ہم زندگی دیکھتے ہیں کہ پتہ چلتا تھا کہ یار کسی کو شوگر ہے نا، بولا یہ امیر آدمی ہوگا، کسی کو جو ہے وہ اس کی یہ جو بیماریاں نت نئی جو پیدا ہو رہی ہیں، یہ جب بیماریوں کے نام آتے تھے نا، یہ امیروں کی میراث سمجھی جاتی تھی۔ اب یہ سودی نظام اور یہ سودی لین دین اس نے ایسا ڈپریشن کا شکار کر دیا ہے کہ یہ تقریباً یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ آپ کو ان بیماریوں میں ہی مبتلا نظر آئیں گے۔ آج کے دور میں علامہ صاحب جتنی فیکٹریز چل رہی ہیں اللہ ماشاءاللہ سوائے چند لوگوں کے سب سودی نظام، پیسے بینک سے لون لے رہے ہیں، اس سے کاروبار کر رہے ہیں، پھر جو ان پر سود لگ رہا ہے وہی سود ان کو دے رہے ہیں، یعنی اپنی کمائی، خون پسینے کی کمائی، وہ وقت بھی اپنا دے رہے ہیں، پیسہ بھی لگا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، مگر سود کی وجہ سے ساری معیشت تباہ و برباد ہو گئی۔ سر رشتوں کی قدر نکل گئی ہے۔ چھوٹے شہروں میں ہمارا جانا ہوتا ہے، آپ بھی ٹریول کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، کہ چھوٹے شہروں میں ہم نے دیکھا ہے کہ چھوٹی چھوٹی سطح پر لوگوں نے سود کے کاروبار کھول لیے۔ اب یہ آپس میں رشتہ داریاں ختم، رشتہ داریوں کا تعلق ختم، آپس میں جو ایک روحانیت کا سلسلہ تھا وہ ختم ہو گیا، آپس میں جو جود و سخا کا جو سلسلہ ہوتا تھا، توکل کا سلسلہ ہوتا تھا، یہ سارے سلسلے جو ہے وہ ختم ہو کر رہ علامہ گئے صاحب اسی پہ انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے۔ ناظرین ہی وقت تھو ہے کہ ننڈے کمرشل بریک جو سائی تا وٹھوں، عوام بھی سحری کرے رہا ہو یا کرے چکا ہوں، مختلف علاقوں جو مختلف اوقات ہوں، سو اساں بھی بس ایکڑی تھوڑی ساہی وٹھوں تھا پیا، ان ساہی کھاں پو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وری گڈجوں تھا۔ ॾिसंदा रहो सिंध टीवी۔ पैगाम रमज़ान। भलीकार नाज़रीन, 24 रोज़े जी सहरी सिंध टीवी जो प्रोग्राम पैगाम रमज़ान अभी ॾिसी रहिया आहियो। अॼु जो ज़बरदस्त मौज़ू असांजो हली रहियो आहे, इन खे अॻिते वधाईंदे अल्लामा साहब खां ॿियो सवाल करियां पियो। अल्लामा साहब, आजकल सूद का बढ़ता हुआ रुझान, क्या वजह है इसकी? क्यों रुझान ये हर शख्स आगे बढ़ने के लिए सूद की तरफ जा रहा है? क्या वजह क्या है इसकी? इसकी जो कई वजूहात हैं, और सबसे बड़ी वजह जो है ना वो जो नहीं होनी चाहिए, वो खुद को जो है वो बेयकीनी की कैफियत में डालना कि यार अगर मैं नहीं करूँगा तो क्या होगा। अल्लाह अकबर, यानी यूं कहा जाए कि वो बंदा ये कह रहा है कि अगर मैं सूद नहीं लूंगा तो अल्लाह ताला मुझे रिस्क नहीं देगा। ये अभी आप जो कुछ देर पहले कलाम कर रहे थे मौलाए कायनात मौला मुश्किल कुशा के हवाले से आपने जो रिवायत बयान की है, ये हमारे असलाफ जो है ना, हमारे असलाफ से मुराद आप 14 सदियाँ पीछे नहीं जाएं, अपने बाप दादा की तरफ चले जाएं, इन तरफ चले जाएं। आप ये देखें 15-20 साल पहले तक भी यही होता था कि वालिद गिरामी कमा रहे हैं और पूरा ख़ानदान खा रहा है, पूरा घराना कमाने वाला होता था, 10 सब। खाने वाले होते थे। अब 10 कमा रहे हैं, घर की फिर भी पूरी नहीं पड़ रही। तो बेयकीनी की कैफियत जो है ना वो एक पैदा हो गई है, ख्वाहिशात बढ़ गई हैं, बेयकीनी की कैफियत जो है वो बंदों में पैदा हो गई हैं। अच्छा, किसी की भी लग्जरी ज़िंदगी देखिए तो अब फ़ौरन से उसके पीछे पड़ गए कि यार ये मुझे क्यों हासिल नहीं है। फिर मौत का ख्याल ज़हन से निकल जाना, ये एक बहुत बड़ी वजह है कि जैसे मरना ही नहीं है, ज़िंदगी ऐसे गुजारने जैसे मरना ही नहीं है। अब ये जो सबसे पहली वजह जो मैंने अर्ज़ की है ना, जी, ये पहली जो आयत जो बात जो हमने सामने रखी है, बेयकीनी की कैफियत, आप भी इस पर 100% एग्री करेंगे कि असल में वजह यही बन रही है। वगरना जिसको अपने रब की ज़ात पर यकीन हो, अपने रब की ज़ात पर जिसे यकीन कामिल हासिल हो, वो दर बदर की ठोकरें खाए क्यों। अब मिसाल है, एक नहीं लाखों मिसालें हैं कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में सब कुछ लाकर ढेर कर दिया। जैश उसरा के मौके पर ऐलान हुआ कि हम जंग की तरफ जा रहे हैं, सामान हर्ब चाहिए, सब कुछ लाकर ढेर कर दिया। अब मदीने के कुएं को खरीदने की बात हो रही है, सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लाकर जो, अच्छा वो यहूदी हैरान होकर ये पूछ रहा है कि इतनी रकम खर्च कर दी, मैं तो आपको बहुत बड़ा ताजिर समझता था, समझदार समझता था। तो आपने फरमाया कि तुम जो है वो माल को देख रहे हो और मैं रुखे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम को देख रहा हूँ, ठीक है ना। ये यकीन कामिल था, ये यकीन कामिल था। हमारे अंदर से यकीन की बदकिस्मती ये है, वो कैफियत जो होनी चाहिए वो ही निकल गई।
وہ ہم نے جو ہے وہ زر کو قاضی الحاجات سمجھ لیا ہے، مشکل کشا سمجھ لیا ہے۔ اب بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ جو مشکل کشا ہیں ان کی مشکل کشائی پر تو لوگ کرتے ہیں سوال کہ یہ مشکل کشا ہیں کہ نہیں ہے، یہ قاضی الحاجات ہیں کہ نہیں ہے۔ جو کنفرم مشکل کشا ہیں ان کی مشکل کشائی پر ہو رہے ہیں سوالات، اور زر کو بنا لیا قاضی الحاجات کہ اس کے بغیر گزارا ہے نہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہماری بدقسمتی یہ دیکھیں کہ اپر لیول پر آپ کی ریاست کی سطح پر صدارت سے بڑھ کر کوئی بڑا عہدہ نہیں ہے۔ صدر پاکستان کا عہدہ یہ بہت بڑا عہدہ ہے۔ اب صدارت کے عہدے پر اگر متمکن کوئی شخص یہ کہے کہ سود کے حوالے سے بھی علماء کو کوئی شک نکالنا پڑے گی، یہ تو محرومی ہے، یہ سراسر محرومی ہے کہ نہیں ہے؟ تو آپ اور ہم سب یہ چینل کے ذریعے جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں، یہ سود سے اور دیگر حرام ذرائع سے اگر ہم نکلنا چاہتے ہیں، اپنے اندر یقین کی کیفیت کو پیدا کریں، بے یقینی کی کیفیت سے نکلیں، اور یقین یہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَا مِن دَابَةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، ماشاءاللہ، کہ اس زمین پر کوئی بھی جاندار ایسا نہیں ہے کہ جس کا رزق ہم نے مقرر ہی نہ کر دیا۔ اب رزق مقرر ہے، رزق مقرر ہے، اور رب تبارک و تعالیٰ نے رزق کے تقرر کا اہتمام کس حد تک فرمایا؟ قبلہ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ جو اناج کا دانہ ہوتا ہے نا، اناج کا دانہ، آپ بھی زراعت کو آپ نے دیکھا ہے کاشتکاری کس طرح سے ہوتی ہے، یعنی گندم کی ایک بالی، ایک دانہ جب وہ پیستا ہے تو اس کے کتنے ذرے بنتے ہیں؟ تو امام اہل سنت فتاوی رضویہ میں لکھتے ہیں کہ رزق کے ہر دانے پر قلم قدرت سے یہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ فلاں بن فلاں کا حصہ ہے، اور اگر اس ذرے میں سے دیگر کے بھی حصے ہوں گے تو ان کے بھی نام اسی دانے پہ لکھے ہوئے ہوں گے۔ اب رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے رزق کا اس طرح سے اہتمام خاص فرما دیا، تو اب بندہ بے یقینی میں خود کو نیچے کی طرف لے کر جاتا ہے، تنزلی کی طرف جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے اپنے آپ کو جو ہے وہ بے یقینی کی کیفیت سے نکالنا پڑے گا۔ رب نے جس ذریعے کو حلال فرما دیا اس کو حاصل کیجئے، جس کو حرام کہہ دیا اس کو ترک کر دیجئے۔ اب اس کے بعد آپ اپنا سب کچھ لا کر ڈھیر بھی کر دیں گے نا تو آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ یقین ہے، یہ یقین ہے۔ اچھا، ایک علامہ صاحب سوال ہے، کسی نے اب پروگرام دیکھ لیا یا کوئی اسلامی کتب پڑھ لی یا حدیث ان کو چوٹ کر گئی، اب جس کا پوری زندگی میں مطلب کاروبار ہی سود کا تھا، اب وہ توبہ کر رہا ہے، تو اب اس نے کیا کرنا ہے کہ اس نے بنگلوز بڑا بنا لیے، بڑے بڑے کاروبار بنا لیے، اور کیا سے کیا ہو گیا، اب وہ توبہ تو کرنا چاہتا ہے، اب کیسے بنگلوز کا، ان کے سامان کا، مال کا کیا کرنا ہے اس کا؟ یہ انتہائی اہم ترین سوال ہے کہ اب مال حرام چاہے سود کے ذریعے سے یا کسی حرام ذریعے سے اختیار کیا، اب اس کے ذریعے سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو سحر بھی کرا رہے ہیں، لوگوں کو افطار بھی کرا رہے ہیں، اب اس مال حرام سے جو ہے وہ لوگوں کو حج عمرے بھی کرا رہے ہیں اور خود بھی کر رہے ہیں اور بڑی سعادت مند شخصیت کہلا رہے ہیں۔ اب یہ تو ایک تو تعین آپ نے خود کرنا ہے کہ آپ نے یہ حاصل کہاں سے کیا، اور یہ بات بالکل ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ جس مال کو کلام الہی نے حرام فرما دیا، شریعت مطہرہ نے حرام فرما دیا، اس حرام قطعی مال کو اگر کوئی ثواب کی نیت سے خرچ کرے گا تو یہ کفر ہے، کیونکہ حرام کو حلال سمجھنا جی حرام قطعی جو بھی ہوگا، حرام قطعی کو حلال سمجھ کر ثواب کی نیت سے خرچ کرنا یہ کفر ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ گناہ جو ہے وہ آپ کو کفر کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ حلال کمائیں، اس سے تسکین حاصل ہوگی، تسلی حاصل ہوگی۔ پیسوں حرام کے پھر ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ حلال کوئی گوشت ملے، حلال کا کھانا ملے، پیسے حرام کے لینا۔ سر ان دنوں میں آپ کو پتہ ہے یہ زکوٰۃ اور صدقات، ابھی جو ہے وہ صدقہ فطر کی بات ہوگی اور یہ ساری چیزیں، یار ہمیں کوئی وہ شخص نظر ہی نہیں آ رہا کہ جو مستحق ہو، کیسے تلاش کیا جائے۔ آپ کے پاس مال حلال ہے، اگر حلال کا مال ہے اور اس میں سے آپ زکوٰۃ نکال رہے ہیں، اس میں سے صدقہ نکال رہے ہیں، خیرات کر رہے ہیں، تو آپ کو یہ سب لوگ مل جائیں گے، جو مستحق ہے وہ مل جائیں گے۔ اور اگر آپ کا مال حلال نہیں ہے تو اس صورت میں آپ کو ایسے لوگ ہی ملیں گے، ہاں جیسے کچھ ایسا ہی ہوگا، ٹھیک ہے، یہ مکافات عمل ہے۔ آپ اگر اس میں برکت چاہتے ہیں، جناب رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ کھاؤ گے تو اس سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں، مال حرام کی بات ہو رہی ہے،
اس کو خرچ کرو گے اس میں برکت نہیں ہے، کچھ لے کر آؤ گے اس میں برکت ہے ہی نہیں، یہ آپ کی پوری دنیا کو تباہی کے دہانے پر جس سود نے لا کر دیا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کو جو ہے وہ تسکین دے گا، یہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا؟ کبھی بھی قطعی صورت یہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا نہیں کر سکتا، بلکہ یہ آپ کے لیے وبال جان ہے، اور اس کو اگر آپ چھوڑ کر مر جاتے ہیں، زندگی موت کا تو پتہ نہیں ہے نا، کسی لمحے کا بھی پتہ نہیں ہے، یہ اتنا خطرناک ہے۔ اب اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر مال حرام کسی بھی ذریعے سے، حرام ذریعے سے حاصل ہونے والا مال اگر پاس موجود ہے تو بغیر ثواب کی نیت کے اس کو خرچ کر دیا جائے، اس کو لوگوں میں بانٹ دیا جائے، دے دیا جائے۔ اچھا یہ نا جس سے لیا ہے اس کو واپس کریں یا ایسے تقسیم کر دیں؟ نہیں، اس کو ایک بندہ اس کو پتا ہے میں نے اس سے اتنے لاکھ لیے ہیں، دیکھیں اگر تو کسی پر زیادتی کی ہے، اگر زیادتی کی ہے اور وہ زیادتی کرنے والا شخص جو ہے وہ معروف، یہ تو حقوق العباد کے معاملات میں سے آ جائے گا نا کہ کسی کا حق اگر تلف کیا تو خالی آپ توبہ نہیں کر سکتے، اس کا ازالہ بھی جو ہے وہ کرنا سود ہوگا۔ لیا ہے تو اب سود سے توبہ کر رہا ہے، پتا ہے کہ اس شخص سے میں نے اتنے لاکھ سود میں لیے ہیں۔ جی بالکل، اس کا طریقہ کار یہی ہوگا کہ جہاں سے آپ کو کنفرم ہے کہ یہاں جو ہے وہ مجھ سے زیادتی ہوئی ہے مال میں یا کسی بھی لحاظ سے، گندم میں یا کسی بھی اناج کے حوالے سے اگر آپ سے زیادتی ہوئی ہے تو توبہ بھی اس صورت میں قابل قبول ہوگی کہ جب آپ اس کا ازالہ کریں۔ تو اب یہ ہے کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس مال کو جو ہے وہ نیکی کی نیت سے خرچ نہیں کر سکتے، آپ اپنے کالر کو اونچا یوں بار بار کر کے کہ جی میں نے بہت بڑا یہ تیر مار دیا ہے، یہ دسترخوان لگا دیے اور وہ کر دیا، یہ آپ کا کسی طرح سے بھی قابل قبول نہیں ہے۔ آپ نیکی کے حوالے سے تو اس کو خرچ کر ہی نہیں سکتے۔ اب اس کے دو ہی طریقے کار جو ہے وہ بنیں گے، جو جس کا یہ ہے اس کو لوٹا دیا جائے، اور اگر وہ نہیں ملتا تو اس صورت میں یہ آپ بغیر نیت ثواب اس کو آپ خرچ کریں گے، اور اگر مالک مل جائے تو پھر آپ کو پھر لوٹانا ہوگا اس کی طرف، اس کو پھر اس کی طرف جو ہے وہ لوٹانا ہوگا۔ تو ہمیں اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے۔ اب یہ اس کا تھا کہ اپنے آپ کو بے یقینی کی کیفیات سے جو ہے وہ نکالا جائے، رب تبارک و تعالیٰ کی ذات پر توکل کیا جائے، بھروسہ کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ رزق کا کفیل ہے، وہ اپنے بندوں میں سے کسی کو بھی خالی نہیں چھوڑتا۔ ماشاءاللہ علامہ صاحب بہترین گفتگو رہی۔ ناظرین اج اساں جو ٹاپک ہو سود جی مذمت تے، ویاج جی مذمت تے، یقیناً اوہاں کے ॾاढो مزو آयो हूंदो۔ मां पंहिंजी ذاتی زندگی جو مشاہدو अवां जी ख़िदमत में अर्ज़ु करियां त ॿ सूदखोर मूंखे यादि अचनि था, जिन जी हिकु त मूं गुसुल में पहुतुमि, मां गुज़रां पियो, मूंखे चयो वियो साईं गुसुल ॾियणो आहे, शख़्स मरी वियो आहे, ख़बर न हुई त केरु आहे। पहुतुमि हुते ॾिठुमि त हीउ पंहिंजे इलाइक़े जो मशहूरु व्याजखोर आहे। पर यकीन कंदो, मां जॾहिं हुनजे लास्ट ते पहुतुमि, नालो नथो वठां, नालो वठणु मुनासिबु न आहे, पर मां ॻाल्हि कंदुसि छो त इबरत जे लाइ, ताकी नाज़रीन ऐं सामईन इबरत हासिलु कनि। मूं जॾहिं हुनजे मथां आयुमि त यकीन कंदो हालत इहा हुई जो पूरो घर बदबू, एॾो ताफ़ुन हुनजी लाश में, ऐं पूरो जो पूरो जिस्म। ऐं हैरत इहा आहे जो हुनजो शिकिल बिगड़ी वई, सम्झ में न पियो अचे त हीउ इंसानु आहे छा आहे, हिनजी शिकिल एॾी ख़राबु थी वई आहे, छो बिगड़ी वई? जॾहिं रब ताला फरमायो त मुंहिंजो ऐलान जंग आहे ऐं नथो मरे कोई, त पोइ उनजो अंजाम इहो ई थींदो, मरंदो। त कोई घर जो भाती वेझो न पियो अचे। मूं चयो मां हिन में हथु सॼो गंदगी सां भरियो पियो आहे, मां तव्हांखे तरीक़ो ॿुधाईंदुमि, गुसुल तव्हांखे कराइणो पवंदो। तरीक़ो मुंहिंजे लाइ त लाज़िम त न आहे, तव्हां घर भाती बीठा आहियो, तव्हां हुनखे वज़ू करायो। त पोइ उन्हनि गुसुल करायो, जीअं मूं हुनखे तरीक़ो ॿुधायो, सुन्नत मुताबिक़ गुसुल करायोसीं। मगर सची ॻाल्हि इहा आहे, बंदे जा ऐब न खोलणु घुरिजनि। मां नालो नथो वठां पियो, पर सूद खोरनि जो अंजाम तव्हां ॾिसो, मरण खां पोइ उनजूं शिकिलियूं फिरी थियूं वञनि, बदबूदार, ऐं क़बरुनि में छा अंजाम आहे, अल्लाह पंहिंजी पनाह में रखे। मैदान हशर जी ज़िल्लत ख़्वारी अलॻि आहे। महिरबानी करे अल्लाह ताला सां सुलह करियो, तौबा करियो, जेको माल जंहिंखां वरितो आहे उहो उनखे वापसि करियो, ऐं अल्लाह जी बारगाह में साफ़ सुथरा थी करे पेश थियो। इन में ई आफ़ियत आहे। मुंहिंजा मोहतरम नाज़रीन, अॼु असांजे प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थी चुको आहे। अवां पंहिंजी मेज़बान अबुल हसन मोहम्मद अब्दुल ख़ालिक क़ादरी खे इजाज़त ॾींदा इन गुज़ारिश ते त इंशाअल्लाह तबारक व तआला सुभाणे वरी सहरी जी इन सिंध टीवी जे प्रोग्राम पैगाम रमज़ान में गॾिजूं था इंशाअल्लाह। ऐं वेंदे वेंदे अव्हांखे गुज़ारिश कंदुसि, असांजो यूट्यूब चैनल आहे सिंध टीवी HD इस्लामिक, इनखे सिंध टीवी HD इस्लामिक, इनखे तव्हां सब्सक्राइब कयो, इनखे लाइक करियो, ऐं अॼोको प्रोग्राम अव्हांखे कीअं लॻो इन जे बाबति पंहिंजा कमेंट्स लिखो, राय लिखो, ऐं कीअं ॾिसणु चाहियो था
मशवरा ॾियो ताकी असां तव्हांजे उन मशवरनि ते अमल करियूं ऐं सुठे खां सुठो प्रोग्राम पेश करियूं। इन कलिमात सां अव्हांजी ख़िदमत मां आउं इजाज़त पियो वठां। अव्हांजी इंशाअल्लाह ख़िदमत में नात पेश थींदी ऐं मां उन खां अॻु में इजाज़त थो वठां वेंदे वेंदे अस्सलामु अलैकुम। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन रुख मुस्तफा को देखा रुख मुस्तफा को देखा तो दियों ने जलना सीखा। ये करम है मुस्तफा का शब-ए गम ने ढलना सीखा। ये करम है मुस्तफा का शब-ए गम ने ढलना सीखा। ये ज़मीन रुकी हुई थी ये ज़मीन रुकी हुई थी ये फलक थमा हुआ था। चले जब मेरे मोहम्मद तो जहान चलना सीखा। चले जब मेरे मोहम्मद तो जहान चलना सीखा। और बड़ा खुश नसीब हूँ मैं मेरी खुश नसीब देखो। बड़ा खुश नसीब हूँ मैं मेरी खुश नसीब देखो कि बड़ी कम सिनी से मैंने है ये नात पढ़ना सीखा। बड़ी कम सिनी से मैंने है ये नात पढ़ना सीखा। और मेरा खलिश मुज़फ़्फ़र दर पाक मुस्तफ़ा पर मेरा खलिश मुज़फ़्फ़र दर पाक मुस्तफ़ा
میری جذب عاشقی نے کہاں گھر بدلنا سیکھا، میری جذب عاشقی نے کہاں گھر بدلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا کہ شب غم میں ڈلنا سیکھا۔ اللہ جی نعمتم جو انعام رمضان، سلام رمضان سلام رمضان،